अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैर आफियत से होंगे और जहाँ कहीं भी होंगे खुश होंगे। दोस्तों, आज का वाक़या बलूचिस्तान के एक पुरस्कार पहाड़ी सिलसिले से मुंसलिक है जो हमें दिलावर ख़ान ने सक्खर से भेजा है। तो चलिए दिलावर ख़ान का ये वाक़या हम उन्हीं की ज़बानी सुनते हैं। मेरा नाम दिलावर ख़ान है और मैं सक्खर का रहने वाला हूँ। मुझे और मेरे दोस्तों को शिकार का काफ़ी शौक़ है और इसी वजह से हम साल में कम से कम एक बार पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में शिकार के लिए जाते हैं। इसी तरह एक बार साल 2014 में हम दोस्तों ने एक बार फिर शिकार का प्लान बनाया और इस बार हमारी मंजिल बलूचिस्तान के शहर क्वेटा से तकरीबन 13 किलोमीटर की दूरी पे एक मशहूर पहाड़ कोही चिल्तान था। तो इस बात के चलते रात हमने अपने शिकार की तैयारी और अपनी पैकिंग वगैरह को मुकम्मल की और सुबह शिकार के लिए फौरन फजर के बाद बलूचिस्तान के लिए रवाना हो गए। ये तवील सफ़र मुकम्मल करने के बाद हम बलूचिस्तान पहुंच गए। वहां एक होटल में चेक इन किया और फ्रेश होने के बाद खाना वगैरह खा के हम इस नियत से सो गए कि कल सुबह हम कोही चिल्तान की पहाड़ी पर शिकार के लिए रवाना हो जाएंगे। जब अगले दिन सुबह हुई तो हमने वहां एक टूर गाइड को अपने साथ लेकर उस पहाड़ी का रुख कर लिया। कुछ देर की थका देने वाली चढ़ाई को अबूर करने के बाद हमने वहां अपने शिकार से मुंसलिक चीजें तैयार की और शिकार में मसरूफ हो गए। दोपहर तो हो चुकी थी और उस वक्त तक हमने किसी हद तक चंद तीतर और दूसरे परिंदों का शिकार कर भी लिया था। जब सूरज डूबने का वक्त होने लगा तो मेरे दोस्त शामिर ने हमें वापस जाने का मशवरा दिया, जिस पे मैंने उसे चंद मिनट्स और रुकने का कहा और उनसे अलग होकर अकेले मजीद बुलंदी की तरफ जाने लगा, जबकि उस वक्त पहाड़ पे हल्की हल्की सी रोशनी बाकी रह गई थी और पहाड़ की दूसरी तरफ तकरीबन अंधेरा छा ही चुका था। मैं अभी थोड़ी मजीद चढ़ाई चढ़ाई था कि मुझे वहां चंद बच्चों की आवाजें आने लगीं। ऐसा मालूम हो रहा था जैसे वहां ढेर सारे बच्चे हों और वो आपस में खेल रहे हों। ये सुनकर मैं काफी हैरान और सोच में पड़ गया कि बच्चों की ये आवाजें यहाँ इतनी ऊंचाई पर कैसे आ सकती हैं और वो भी इतने खतरनाक चढ़ाई पे। खैर, मैंने वक्त की नज़ाकत को देखकर उस वक्त इस बात को नजरअंदाज किया और वापस अपने दोस्तों के पास जाने लगा। अभी मैंने चंद कदम ही वापसी के लिए बढ़ाए थे कि मुझे फिर वही बच्चों के हंसने की आवाजें आने लगी। इस बार ये आवाज काफी साफ और तेज आ रही थी। मुझे तजस्सुस हुई कि आखिर ये आवाज कहां से आ रही है। मैं मजीद ऊपर की तरफ चढ़ा और इधर उधर नजरें घुमाई तो उस वक्त मेरी आंखों ने जो देखा मुझे आज भी उन पे यकीन नहीं होता। बताते हैं कि मैंने बाकायदा 2 बच्चों को वहां खेलते हुए देखा। वो बच्चे इतने खूबसूरत थे कि मैंने शायद ही इतने खूबसूरत बच्चे को अपनी जिंदगी में देखा हो। अभी मैं उनकी तरफ देख ही रहा था कि उनमें से एक बच्चे की नजर अचानक मुझ पर पड़ गई और वो भागता हुआ पहाड़ी की दूसरी सिमत इतनी स्पीड से चला गया कि मुझे यकीन ही नहीं हुआ कि कोई बच्चा भला इतनी तेजी से कैसे भाग सकता है। खैर, ये देखकर मैं काफी परेशान हो गया और वापस अपने दोस्तों के पास किसी तरह पहुंचा। उन्होंने जब मुझे इतना परेशान देखा तो मुझसे मामला तलब किया, जिस पे मैंने उन्हें ये बात बताई कि मैंने ऊपर बच्चों की आवाजें सुनी और 2 बच्चों को तो खेलते हुए भी देखा, जिस पे उन लोगों को भी इस बात पे काफी हैरानी हुई। खैर, मगरिब होते होते हम वापस उस पहाड़ से उतर गए और रात का खाना खाने के लिए करीबी एक छोटे से होटल पे चले गए। वहां पे जब मैंने ये बात वहां के लोकल्स को बताई तो पास ही बैठे एक बाबा जी ने उस कोही चिल्तन से जुड़ा एक पुरस्कार वाकया सुनाया, जिसे सुन के मेरे होश उड़ गए। उन्होंने वाकया सुनाने से पहले कुछ इस तरह से तमहीद बांधी। कहते हैं कि हमने ये सुना था कि पहाड़ों पे जन्नात का बसेरा होता है, लेकिन ये नहीं सुना था कि पहाड़ों पे जन्नात का कब्जा भी होता है। कहते हैं कि काफी वक्तों पहले की बात है कि इस पहाड़ी से चंद किलोमीटर्स की दूरी पे एक गांव में एक जोड़ा रहा करता था। इनकी शादी को काफी बरस बीत चुके थे, लेकिन ये जोड़ा औलाद की नेमत से महरूम था और जब काफी वक्त गुजर जाने के बाद भी
یہ جوڑا اولاد کی نعمت سے محروم رہا تو اس جوڑے نے اس گاؤں کے ایک بزرگ سے مدد مانگنے کا ارادہ کیا۔ جب وہ جوڑا اس بزرگ کے پاس پہنچا اور اپنے مسئلے کے متعلق ان کو آگاہ کیا تو ان بزرگ نے کہا کہ یقیناً قدرت نے کسی مصلحت کے تحت انہیں اولاد کی نعمت سے محروم رکھا ہوگا، لیکن اس جوڑے کے بارہا اصرار پہ ان بزرگ نے انہیں اس کوہ چلتن کے پہاڑ سے 40 پتھر لانے کو کہا، اور جب وہ جوڑا وہ 40 پتھر کے ساتھ دوبارہ اس بزرگ کے پاس پیش ہوا تو ان بزرگ نے ان 40 پتھروں کو اس عورت کی جھولی میں ڈال دیا۔ اس واقعے کے کچھ عرصے بعد ہی اس جوڑے کے ہاں ایک بچے کی پیدائش ہوئی، جس پہ اس جوڑے کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ لیکن کچھ عرصہ گزرنے کے بعد یک کے بعد دیگرے اس عورت کے ہاں لگاتار بچوں کی پیدائش ہونا شروع ہو گئی، یہاں تک کہ اس جوڑے کے ہاں 40 بچے پیدا ہوئے۔ اس معاملے کے پیش نظر یہ جوڑا کافی پریشان ہو گیا، کیونکہ اس عورت کا خاوند پیشے سے ایک مزدور تھا اور اس کی اتنی استطاعت نہیں تھی کہ وہ ان بچوں کی پرورش کر سکے، یہاں تک کہ جب ان کو کھانے پینے کے لالے پڑ گئے اور وہ ان بچوں کے وسائل پورے نہ کر سکے تو اس جوڑے نے ایک بھیانک منصوبہ بنایا، اور وہ یہ کہ رات کی تاریکی میں اس پہاڑی کی چوٹی پہ ان بچوں کو چھوڑ آئیں گے اور ان میں سے صرف ایک بچے کو اپنے پاس رکھ لیا جائے گا۔ اس جوڑے نے ایسا ہی کیا اور طے شدہ رات میں اس جوڑے نے 39 بچوں کو تنو تنہا اس پہاڑ پہ اکیلے چھوڑ دیا اور ایک بچے کے ساتھ واپس آنے لگے۔ واپسی پر اس جوڑے کو ان بچوں کے رونے اور چیخنے کی آوازیں سنائی دیتی رہیں، مگر حالات سے تنگ اس جوڑے نے پیچھے مڑ کر بھی نہیں دیکھا۔ اس پوری رات وہ بچے اس کوہ چلتن کی چوٹی پہ تنہو تنہا رہے۔ کچھ دنوں تو اس جوڑے نے صبر سے گزار دیے، مگر ایک رات جب اس مزدور کی بیوی سے صبر نہیں ہوا تو وہ تڑپتی ممتا کے ساتھ اس پہاڑ کی طرف دوبارہ چل دی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ ان بچوں کے بقایات کو کہیں دفن کر دے گی تاکہ اس کی روح کو سکون پہنچ سکے۔ جاتے ہوئے اس نے اپنے ایک بچے کو بھی ساتھ لے لیا جو کہ ابھی بھی ان کے ساتھ تھا۔ وہ عورت بھاگتے ہوئے رات کی تاریکی میں ایک بچے کے ساتھ اس پہاڑ پر پہنچ گئی، مگر وہاں پہنچنے کے بعد اس کی آنکھیں کھلی کی کھلی رہ گئیں، کیونکہ وہ 39 بچے اب بھی وہاں زندہ موجود تھے اور ہنسی خوشی وہاں کھیل رہے تھے۔ اسے یقین نہیں آ رہا تھا کہ وہ بچے جھاڑیوں اور پتھروں کے ساتھ اس طرح کھیل رہے تھے کہ جیسے وہ اپنے گھر میں ہی موجود ہوں۔ اس عورت نے اپنے اس بچے کو جو اس کے ساتھ آیا تھا اسے وہیں چھوڑا اور خوشی خوشی گھر کو لوٹی تاکہ وہ اپنے خاوند کو اس بارے میں بتا سکے اور دوبارہ ان زندہ بچوں کو اپنے ساتھ گھر واپس لا سکے۔ جب وہ گھر سے شوہر کو لے کر واپس اس پہاڑ پر پہنچی تو اس کے پیروں سے زمین نکل گئی، کیونکہ اس بار وہاں ایک بھی بچہ موجود نہیں تھا، نہ تو وہ 39 بچے اور نہ ہی اس کے ساتھ آیا وہ ایک بچہ۔ دونوں نے اس پورے پہاڑ پہ ان بچوں کو تلاش کیا، مگر وہاں انہیں کوئی بچہ نہیں دکھا۔ ایک بار پھر اس جوڑے کے پاس ایک بھی بچہ موجود نہیں تھا۔ ان بابا جی نے مزید بتایا کہ اس واقعے کے بعد سے آج تک اس پہاڑ سے کبھی کبھار بچوں کے رونے کی آوازیں سنائی دیتی ہیں۔ وہاں کے مقامی لوگوں کے مطابق انہوں نے وہاں اکثر عجیب و غریب مخلوق کو دیکھا ہے جو اچانک شام کے بعد نمودار ہو جاتی ہیں، اور جب کوئی شخص ان کے پاس جانے کی کوشش کرتا ہے تو وہ غائب ہو جاتی ہیں۔ بلال میں نہیں جانتا، لیکن شاید اس دن جو میں نے پہاڑی کی چوٹی پہ ان 2 بچوں کو دیکھا تھا، شاید وہ ان 40 بچوں میں سے ہی ہوں۔ So that was an interesting story جو ہم سے دلاور خان نے سکھر سے شیئر کی۔ I hope آپ لوگوں کو آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کیجئے گا اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، اور اگر آپ کے ساتھ بھی ایسا کوئی پراسرار واقعہ پیش آیا ہو تو ہم سے لازمی شیئر کیجئے گا۔ میں ایک بار پھر ایسے ہی پراسرار کہانی کے ساتھ پیش ہوں گا۔ جب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔